बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, इस वक्त ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा, इसलिए जैकेट विद हुडी बहुत ज़बरदस्त है। अच्छा, अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट खबर ये, अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो है वो क्या कहा है उसके बारे में बताऊंगा। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से उन्होंने क्या कहा है वो बताऊंगा। मेरी एक बात भी जो है वो उन्होंने यहाँ पर दोहराई, जो आपको याद होगा कि मैंने एक बात की थी गुल प्लाजा वाक़े के हवाले से। कामरान टेसोरी साहब के लिए मैंने लिखा कि गवर्नर साहब की हट गई, क्यों हटी है ये मैं जिक्र करूंगा। ज़रा सी एक खबर और यहाँ पर ऐड करूंगा, जो मैंने थंबनेल में नहीं लिखी, हर चीज़ नहीं लिख सकते। देखिए, एक तो ये कि डोनाल्ड ट्रंप के मतलब अमेरिका में जिस तरीके से आइस एजेंट्स बदमाशी कर रहे हैं, तो उसके बाद ये डोनाल्ड ट्रंप को मतलब ये मुझे समझ में नहीं आता, ये अपने मुल्क के अंदर ही दहशतगर्दी कर रहा है, नरेंद्र मोदी की तरह काम कर रहा है। ठीक है, और फुल बदमाशी चल रही है, जहाँ तक अमेरिका के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं और नेटो भी इस पर आवाज़ उठा रहा है, दुनिया इस पर आवाज़ उठा रही है कि ये डोनाल्ड ट्रंप गलत कर रहा है। इवन ये कि वहाँ पर एक ब्लैक फोर्स जो है वो दोबारा से, जो बहुत पहले मतलब अर्ली 80s या 70s में वो बनी थी, वो दोबारा से बन गई है। और वो अब जो है वो बाकायदा तौर पर उन्होंने ऐलान जंग कर दिया है कि आइस एजेंट्स जो है उनको हम रोकेंगे, लेकिन अगर वो हम पे अटैक करेंगे, क्योंकि हम उनको पहले अटैक करने देंगे, लेकिन अगर उन्होंने फायर किया तो उसके बाद उनका नामो निशान नहीं रहेगा। एक खाना जंगी हो गई है। अब डोनाल्ड ट्रंप अपने मुल्क के अंदर तो बदमाशियां कर रहे हैं, लेकिन एक बात बता भाई मेरे, कि कहाँ से ये पीस के आप वो बन गए। ठीक है ना, ये पीस नहीं होता, पहले जंग कराओ फिर उसके बाद अमन का वो अवार्ड लेने की करो, फिर नहीं होगा तो फिर आप दोबारा जंग शुरू करा दोगे, फिर कहोगे मैंने अमन किया। अच्छा, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। कामरान टेसोरी साहब की जो है ना वो हट गई है, क्यों? कराची वाले टैक्स दें, गोली भी खाएं, हमें गालियाँ दें। वो ताली बजाते हैं ना लोग, तो कहने लगे कि ताली नहीं बजाइए, अब हमें गालियाँ दें, पकड़ें तब जाके हम सुधरेंगे। बहुत ज़बरदस्त बात की। अब लोग इसका जो है ना उलट मतलब लेंगे। आपको पता है, सब बैठे, एक दिन का काम है, 8 घंटे में जो है वो पता चल जाएगा कि वजह क्या बनेगी, और ना चल पाए तो फिर जवाब दे मैं आऊँगा, मैं जवाबदार होऊंगा। ये बात की उन्होंने कि गुल प्लाजा की तहकीकात कराएं, जो कि पीपल्स पार्टी नहीं चाह रही है। वो चाह रही जल्दी से जल्दी मलबा समेटे, जब रफू चक्कर हो और यहाँ नया प्लाजा बन जाए, या नई कोई, जैसे उस बहन ने कहा था कि ग्रीन लाइन स्टेशन बनेगा, ये भी यहाँ पर। अच्छा, अब मैं एक बात करता हूँ, यहाँ पर दो चीज़ें शामिल करूँगा। एक तो इसी गुल प्लाजा के हवाले से अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि कराची की आबादी के रकबे के पेश नज़र 80 फायर स्टेशन वगैरह होने चाहिए, बिल्कुल कायम किए जाएँ, ये उन्होंने कहा। सानिया गुल प्लाजा की आला सतही अदालती तहकीकात होनी चाहिए, यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, सॉरी आलमी नहीं कहा है, आला का है, तो आला मतलब सुप्रीम कोर्ट इसका नोटिस ले। अच्छा, कराची समेत पूरे सिंध का निज़ाम बिगड़ा हुआ है, सब जानते हैं। शाजिया मरी कह रही है लोग ऐसे दिखाते सिंध में फाके पड़ रहे, शर्म नहीं आती। बीबी बस कर दें, यहाँ हर शोबे और महकमे में बे इंतहा करप्शन है। बहुत से घोस्ट स्कूल्स हैं। आपको याद होगा, IMF ने एक रिपोर्ट जारी की थी कि पाकिस्तान में 200 स्कूल बनने के लिए फंड्स दिए गए थे, जो कि नहीं बने, जिनमें सिंध में बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, लेकिन सिंध में इन्होंने स्कूल्स नहीं बनाए। ये खा गए सारे के सारे, पता नहीं 3,500 अरब आपके खाली चीफ मिनिस्टर साहब खा गए। ठीक है, ये कम तादाद बता रहा हूँ, ये जो वो है जो सामने आई है। उसके अलावा ये कि इनके पास 21 से 22 जो है वो वजारतें हैं चीफ मिनिस्टर सिंध के पास। ठीक है, ये गौर से समझिएगा, और फिर उसके बावजूद आप हाल देख लें कि क्या हाल हुआ है। अच्छा, और गोस्ट स्कूल्स हैं और गोस्ट मुलाजिमीन हैं जो कि तनख्वाहें भी लेते हैं। ठीक है, जो कि है ही नहीं, कोई चीज़ है ही नहीं, उसकी तनख्वाह भी ले रहे हैं, लेकिन कागजी कार्रवाई में उसको शो किया हुआ, जबकि वजूद उसका कुछ भी नहीं है। फायर स्टेशन भी गोस्ट उन्होंने बनाए हुए, जबकि आपने गुल प्लाजा साने में और आज ये क्या कहते हैं, जो नाजमाबाद फैक्ट्री में आग लगी है, उसमें भी आपने देख लिया। हुकूमत ने सिंध ने फायर ब्रिगेड, जो कि इंतहाई अहम महकमा है, को अकरबा परवरी की भेंट चढ़ा दी है, और चीफ फाइटर ऑफिसर को 2 साल कबल किसी दूसरे महकमे से ट्रांसफ़र करके आर्जी तौर पे चीफ फायर ऑफिसर मुकर्रर कर दिए, और वो अब भी आर्जी हैं। ठीक है, मतलब कहीं से उठा के रख दिया, क्योंकि उनका अपना बंदा था। ठीक है। अच्छा, इन्होंने एक बात, मेरी जो मैं कह रहा था ना, मेरी वाली बात की यहाँ पर, कि सिक्योरिटी का अमला कहाँ था। मैंने आप लोगों को बताया था कि इस पे वीलॉग पूरा किया हुआ, लेकिन आप लोग नहीं सपोर्ट करते यार, क्या बात हो गई। सिक्योरिटी का अमला कहाँ था, किधर था, क्यों नहीं आया, उसके बारे में कोई तहकीकात हो रही है, नहीं हो रही, कुछ नहीं पता। ये अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा।
ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں اس کی بیان کی بڑی مذمت کرتا ہوں، جو اس نے کہا ہے کہ افغانستان میں صرف اور صرف امریکی فوجیوں نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، کیا دی ہے، قربانیاں دی ہیں، اور نیٹو نے کچھ بھی نہیں کیا ہے۔ اب نیٹو سے وہ برطانیہ کا صدر اٹھ کے کھڑا ہو گیا، اس نے کہا بابا صحیح نہیں کر رہا ہے۔ کس نے؟ کیئر اسٹیمر نے۔ تو الطاف حسین صاحب نے کہا کہ میں سر کیئر اسٹیمر کی جو ہے اس بات کو جو ہے وہ اس کی تائید کرتا ہوں، اور کہ انہوں نے بالکل اہم جو ہے وہ بیان دیا ہے، وہ بیان اس کی میں حمایت کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ صدر ٹرمپ کو برطانیہ کے فوجیوں کی قربانیوں کا احترام کرنا چاہیے اور ان کی توہین پر معذرت کرنی چاہیے، جس پر ٹرمپ نے یو ٹرن مارا ہے زبردست قسم کا۔ اس نے کہا ہے کہ کانگا کہ برطانوی سپاہی عظیم اور بہادر ہیں، اور وہ ہمیشہ امریکہ کے ہمراہ رہے۔ افغانستان میں 457 جو ہے وہ لوگ مارے گئے، مطلب فوجی مارے گئے برطانیہ کے، اور بلا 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 پتہ نہیں کیا کچھ لیب اپ ہوتی، وی لو یو آل وغیرہ وغیرہ انہوں نے کہا ہے۔ ٹرمپ صاحب دیکھیں ایک بات بتاؤں، امریکہ کی جو پالیسی ہے وہی پالیسی اسرائیل کی ہے، وہی پالیسی انڈیا کی ہے۔ لڑائی جھگڑے کرو، مظلوم بن جاؤ، لڑائی جھگڑے کرو، مظلوم بن جاؤ، جو آپ کے خلاف آوازیں اٹھا رہے ہیں اس کو تھلے لگا دو، ٹھیک ہے؟ یہ معاملہ ہے، وہی ہمارے سندھ میں بھی ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب یہ جو پارٹی ہے نا، پیپلز پارٹی کی، اس کی بات کر رہا ہوں، جو آواز اٹھائے گا وہ ہو جائے گا ایسے ایسے کر کے۔ تو یہاں پر بھی یہ معاملات چل رہے ہیں۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کا اب بچنا جو ہے نا، وہ اصولاً ناممکن ہے کہ مطلب اب ان کو جو ہے وہ کوئی سیٹ ملے، کیونکہ انہوں نے نااہلی کے جو ہے نا ریکارڈ قائم کر دیے ہیں۔ لیکن پھر بھی آپ دیکھیے گا کہ جیتیں گے ضروری ہے، کچھ بھی کر لیں ان کو آدھی سے زیادہ سیٹس پھر بھی ملیں گی، دھاندلی کر کے ہی صحیح لیکن ملیں گی، اور پھر کہیں گے کہ دیکھیں عوام ہم سے پیار کرتی ہے۔ عوام خود اپنے اپنے ووٹ کی ویڈیو بنائے کہ میں نے کس کو ڈالا، بھلے سے عمران خان کو ڈال رہا ہوں لیکن ویڈیو بنائے کہ ہم نے ان کو ووٹ نہیں ڈالا، خود لگ پتہ جائے گا، اور ہر بندہ اپنے اپنے اکاؤنٹس جو ہے نا اس پہ شیئر کرے، ٹھیک ہے؟ یہ حل ہوگا۔ ہم تو ڈالیں گے بھائی، اگر الطاف حسین صاحب کو مل جاتے تو الطاف حسین صاحب کو ووٹ ڈالیں گے، ورنہ سیکنڈ آپشن کیا ہے، نون لیگ کو میں ڈالوں گا، پیپلز پارٹی کو کوئی ووٹ نہیں ڈالوں گا، سوری، بالکل ارسپانسبل، اور مطلب ان پروفیشنل، ایک دم پروفیشنلزم نہیں رہا ہے اس میں۔ خیر رہا کیا تھا ہی نہیں، لیکن بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے بعد یا ان کی موت کے بعد یا ان کی وفات، جو بھی آپ لوگ کہتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ کوئی اس میں دم نہیں رہا ہے۔ زرداری صاحب جب تک ایک اپنا وزیر اعظم تھے، بہت کوئی خاص کام نہیں ہوا، سوری میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں، کوئی کام نہیں کیا انہوں نے بھی۔ اور ابھی جو سندھ میں حکومت بیٹھی ہوئی ہے، بول بچن کے علاوہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں، ٹھیک ہے؟ ان کے ہی اپنے لوگ ہیں، وہ جاتے ہیں، وہ انکروچمنٹ کے نام پہ جو ہے وہ گھس جاتے ہیں، اور مطلب ان ایجوکیٹڈ اور ان کوالیفائڈ لوگ جو ہیں وہ گھس گھس کے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اور انکروچمنٹ کے نام پہ بھتے لیتے ہیں، لوگوں کی مطلب املاک توڑ دیتے ہیں، اٹھا لیتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں اگر تمہیں وہ کرنا ہے تو اتنے پیسے دو، اتنے پیسے دو۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ گلشن معمار میں ان کے اوپر جو ہے وہ ایک بندے کو پکڑا بھی گیا تھا، جس پہ پھر ایکشن ہوا، اور اس کو فوری طور پہ دو اہلکاروں کو فارغ بھی کر دیا تھا کورٹ نے۔ تو یہ معاملات ہے۔ دیکھیں کراچی میں رہنا ہے تو اب میرے خیال میں ہم سارے سندھی، مہاجر، پنجابی، پٹھان، سرائکی، بلوچی اور میمن، بنگالی اور جتنی بھی زبانیں رہتی ہیں نا، ہم لوگوں کو سب سے پہلے آپس میں میل جول بڑھانا ہے اور آپس میں ایک رہنا ہے، تاکہ ہم جو ہے وہ ہر قسم کے فساد سے نبٹ سکیں۔ یہ یاد رکھیے گا، ابھی جیسے دھمکیاں مل رہی ہیں کہ اگر کراچی کو گورنر اس کے وفاق کے حوالے کیا، یہ صوبہ بنایا تو خون ریزی ہوگی، پیپلز پارٹی کے الفاظ ہیں اور ان کے لوگوں کے۔ تو ہمیں اس سب چیزوں کو جو ہے نا وہ ختم کرنا ہے، کیونکہ کراچی پہلے بھی وفاق کا حصہ تھا۔ یہ بھٹو نے جو ہے نا یہ حرکت کی تھی کہ کراچی کو زبردستی جو ہے وہ گھسیڑ دیا تھا۔ تو یہ چیز یاد رکھیے گا کہ ترقی کرنی ہے، خالی کراچی نہیں، پورا سندھ ترقی کرے گا، پورا پاکستان۔ کراچی جو کما رہا ہے وہ سندھ پہ سب سے پہلے لگنا چاہیے، تاکہ میرے سندھ کے بھائی بہن جو ہے نا اب وہ عیش کریں، ان کا حق ہے ہمارے پیسے پہ اور ہمارا حق ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ ٹوگیدر وی کین گرو۔ اوکے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جی اے سندھ، جی اے مہاجر، اللہ حافظ۔